रावलपिंडी, इस्लामाबाद और लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, नशीबी इलाकों में पानी जमा, शहरियों को मुश्किलात, ट्रैफिक जैम। बिजली का निजाम दरहम बरहम। PGMA की लाहौर में शहरियों को घरों से बाहर न निकलने की हिदायत। मरी, नथिया खली, जेहलम, कसूर, गलियाना, गुजरांवाला, नारोवाल, फैसलाबाद, जान, सालबाल, ओकाड़ा, टोबटेक से मंडी, भावदी, ननकाना, सरगोदा, खुशाब, मियांवाली, लिया, मुल्तान, खानेवाल और भावलपुर में मूसलाधार बारिश के बाद सड़कें ज़ेरिया। कराची में जुज़वी अबरालूद मौसम, हब्स और समुद्री हवाएं बंद हैं। बूंदाबांदी मुतवक्किल। महकमे मौसमियात के अगले 48 घंटों में मजीद बारिशों की पेशगोई। बानी PTI के दोनों बेटे कासिम और सुलेमान तहरीक इंसाफ की पाकिस्तान में एहतजाजी तहरीक चलाएंगे। अलीमा खान का ऐलान। अडयाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा 5 अगस्त को तहरीक अपने उरूज पर होगी। बानी ने एहतजाजी तहरीक का लाहे अमल दे दिया, अब पार्टी लाहे अमल देगी। बानी ने साफ कहा जो तहरीक का बोझ नहीं उठा सकते वो ओहदों से हट जाएं। बानी PTI ने कहा सब तहरीक पर फोकस करें, पाकिस्तानी अपनी आज़ादी और रूल ऑफ लॉ के लिए खड़े हों। हम भी अपनी जमात के साथ तहरीक का हिस्सा बनेंगे। पता नहीं पेशावर से चलेंगे और लाहौर तक जाएंगे, ये तो प्लान पार्टी बनाएगी। भरोसा रखें बेहतर होगा, मुज़ाकरात नहीं होंगे। बानी के बेटे पाकिस्तान आने पर गिरफ्तार होंगे, फिर उन्हें बरतानिया की एम्बेसी ही बाजियाब कराएगी। PTI की सड़कों पर वापसी पर कोई एतमाद नहीं किया जा सकता। ऐसी जमात को मुजाहिरों की खुली इजाजत नहीं दी जा सकती। मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं एहतजाज अवामी हक मगर जलाओ फिराओ का कोई आईनी जवाब नहीं। PTI की कॉल पर अवामी इज्तिमा को पुरअमन तस्वुर नहीं किया जा सकता। हुकूमत कानून और अमन के खिलाफ किसी तहरीक को इजाजत नहीं देगी। PTI मुजाहिरे अवाम को इदारों के खिलाफ उकसाने का जरिया बनाती है। PTI की खुफिया मीटिंग के मदरजात हुकूमत के इल्म में है। खुफिया मीटिंग के शवाहिद से PTI के इज़हार बयां है। 5 अगस्त की कॉल का सियासी और कानूनी जवाब दिया जाएगा। 15 से 20 हजार अफराद पूरे मुल्क को जरखवार नहीं बना सकते। सेनेटर इरफाक सदीकी बोले बानी के बच्चों को अपने वालिद की तहरीक चलाने का हक हासिल है। हमारा किसी को गिरफ्तार करने का इरादा नहीं, जब तहरीक चलेगी उसके रंग रूप को देखेंगे। बानी के बेटे तहरीक को लीड करने नहीं शिरकत के लिए आ रहे हैं। साबिक तर्जुमान PTI रऊफ हसन की ABN न्यूज के प्रोग्राम बदलो में गुफ्तगू कहा बानी PTI को रोजाना 22 से 23 घंटे कमरे में बंद रखा जा रहा है। कानूनी इंसानी हुकूक बुरी तरह पामाल किए जा रहे हैं। अदालती अहकामात के बावजूद वकला और अहले खाना से मुलाकात नहीं कराई जा रही। इस वक्त कोई बैकडोर मुज़ाकरात नहीं हो रहे। सोशल मीडिया पर पार्टी में इंतशार की कोशिशें नाकाम रहेंगी। पार्टी बानी PTI की क़यादत में मुकम्मल मुत्तहिद है। शेख वकास अकरम ने कहा बानी PTI मोरूसी सियासत के खिलाफ है। बानी के बच्चे पार्टी में सदारत नहीं मांग रहे। पूछना चाहता हूँ क्या बानी के बच्चे नहीं चाहते कि वो बाहर ना आए? बानी के लिए उनके बच्चे बात करना चाहते हैं तो कौन रोक सकता है? हमें सियासी इंतकाम का शौक नहीं, लेकिन आईनी इदारे में जवाब दिया जाएगा। हमने सिर्फ नारे लगाए, अपोजिशन ने मारपीट और गले पकड़ने तक का रास्ता अपनाया। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी के ABN न्यूज के प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू कहा अपोजिशन ने ही पार्लिमानी राहें बंद की। आज मकफात अमल का सामना कर रहे हैं। गाली का जवाब गाली से दिया जाएगा। सर झुकाकर गालियां सुनना अब मुमकिन नहीं। वज़ीर आज़म और वज़ीर आला की तौहीन बर्दाश्त नहीं की
جائے کہ اپوزیشن لیڈر نے پارلیمنٹ میں بدتمیزی کی تمام حدیں پار. نیشنل انٹرسٹ سے اوپر کوئی مفاد نہیں ہو سکتا. بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کی واپسی سے سیاسی منظرنامے میں بڑا اثر آئے گا. فواد چودھری کی ABN کے پروگرام سوال سے آگے میں گفتگو. کہا ان کا بین الاقوامی رتبہ اور خاندانی پس منظر تحریک انصاف کو تقویت دے گا. سیاسی توازن جو حکومت کے حق میں تھا اب تبدیل ہوتا نظر آئے گا. 5 اگست کے قریب بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کی آمد حکومت کے لیے چیلنج ہوگی. ان کی امریکہ روانگی اور ممکنہ ملاقاتیں سیاسی اہمیت اختیار کر جائیں گی. پاکستان کی سیاست میں جو جمود تھا اس میں نئی جان پڑنے کے امکانات ہیں. تحریک انصاف کو اب اتحادی سیاست اپنانا ہوگی. حکومت پی ٹی آئی سے مذاکرات کرے اور نئے الیکشن کی راہ ہموار کرے. کے قریب تھے. مذاکرات میں پیش رفت ہوتی تو بڑا بریک تھرو ہوتا. افسوس کے ساتھ کہ مذاکرات آگے نہیں چل سکے. چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر کی اڈیالہ جیل کے باہر گفتگو. کہا فی الوقت ہمارے کسی قسم کے کوئی بیک ڈور ڈائلاگ نہیں چل رہے. وزیر اعظم نے پارلیمنٹ میں مسافہ کرتے ہوئے کہا تھا ہمیں بات کرنی چاہیے. وزیر اعظم نے کہا تھا آپ اسپیکر آفس کو یوٹیلائز کریں. ہمارا ڈائلاگ کا کوئی سلسلہ آگے نہیں بڑھ سکا. میرا ہمیشہ موقف رہا سیاسی جدوجہد میں سارے آپشن کھلے ہونے چاہیے. ہم نے مذاکرات سے بھی راہ فرار اختیار نہیں کی. جن لوگوں سے بات چیت ہونی چاہیے کوشش ہے انہی سے بات. سینٹ میں قاعدے اس اختلاف شبلی افراد کے سینے میں شدید تکلیف. رات کے ہنگامی طور پر PIC پشاور منتقل کیا گیا. ڈاکٹرز کا شبلی افراد کو آئندہ 24 گھنٹے نگرانی میں رکھنے کا فیصلہ. ڈاکٹرز کی ٹیم آج شبلی افراد کے آئندہ علاج کے بارے میں مشاورت کرے گی. صدر زرداری کے استعفے کی خبر پھر سوشل میڈیا کی زینت بن گئی. رکن قومی اسمبلی نفیسہ شاہ کہتی ہیں تاریخ میں پہلا موقع ہے صدر آصف زرداری دوسری بار صدر منتخب ہوئے. مستعفی ہونے کی خبریں بے بنیاد. صدر زرداری ہمیشہ ہر مشکل کے آگے ثابت قدم رہے. عوام غلط معلومات سے محتاط رہے. پیپلز پارٹی جھوٹے خبریں پھیلانے کے پیچھے بدنیت پر مبنی ادارے کے بارے میں آواز اٹھاتے ہیں. پنجاب حکومت 10 کروڑ روپے کی مالی بے ضابطگیوں کا جواب نہیں دے رہی. ترجمان خیبر پختونخوا حکومت بیرسٹر سیف کہتے ہیں آڈٹ رپورٹ مریم نواز کی کرپشن کا ثبوت ہے. ترقیاتی منصوبے صرف کمیشن کے لیے بنائے جا رہے ہیں. عوام کو لوٹ کر ٹک ٹاک پر جھوٹے دعوے کیے جا رہے ہیں. شریف خاندان کرپشن میں ملوث ہے اور عوام کا پیسہ لندن منتقل کر رہا ہے. جب عوام نے ان کو ووٹ کے ذریعے مسترد کیا تو فارم 47 کے ذریعے ملک پر مسلط کر دیا گیا. بانی پی ٹی آئی کی قید سے متعلق سوال پر ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا صحافی کو جواب دینے سے گریز. کہا اگر اس معاملے پر ٹرمپ انتظامیہ کا موقف جاننا ہو
تو ترجمان وائٹ ہاؤس کیرولین لیڈ سے پوچھنے ٹیوی بروس نے پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی کردار نہ ہونے کا مودی سرکار کا دعویٰ جھوٹا قرار دے دیا. کہا اکثر تبصرے خود اپنی وضاحت کر دیتے ہیں. بعض لوگوں کی رائے غلط ہوتی ہے. صدر ٹرمپ نے یہ بات آسان بنا دی. نائب صدر جے ڈی وینس بھی پاک بھارت مذاکرات میں شریک تھے. پاک بھارت جنگ بندی میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ متعدد مرتبہ کردار ادا کرنے کا دعویٰ کر چکے ہیں. خیبر پختونخوا اسمبلی میں مخصوص نشستوں کی تقسیم کا الیکشن کمیشن کا اعلامیہ کل عدم قرار. پشاور ہائی کورٹ نے نشستوں کی تقسیم کے خلاف دائر مسلم لیگ نون کی درخواست منظور کر لی. الیکشن کمیشن کو دوبارہ